सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सलावातुल खम्सु वल जुमअतु इला जुमअ कफ़ारतुन लिमा बैनहुन्ना मा लम तुग़शल कबाइर। 5 नमाज़ें उन गुनाहों को जिन नमाज़ों के दरमियान हुए मिटा देती हैं, और इसी तरह एक जुमा दूसरे जुमे तक के गुनाहों को मिटा देता है, जबकि कबीरा गुनाहों से इज्तनाब किया गया हो। ये सही मुस्लिम की हदीस नंबर 233 है। मसलन फ़जर की नमाज के बाद जब नमाज ज़ुहर पढ़ेंगे तो दोनों नमाज़ों के दरमियानी वक्फ़े में जो गुनाह, लग़्ज़िशें और ख़ताएँ हो चुकी होंगी, अल्लाह ताला उन्हें बख्श देगा। इसी तरह रात और दिन के तमाम सग़ीरा गुनाह नमाज पंजगाना से माफ़ हो जाते हैं। यानी 5 नमाज़ों पर हमेशगी मुसलमानों के नामा अमाल को हर वक्त साफ़ और सफ़ेद रखती है, हत्ता कि इंसान नमाज की बरकत से आहिस्ता आहिस्ता छोटे गुनाहों से बाज रहते हुए बड़े गुनाहों के तसव्वुर ही से कांप उठता है। सुभान अल्लाह। व्यूअर्स, अगर अकीदा, तरीक़ा नमाज और नीयत दुरुस्त हो तो नमाज पर हमेशगी बंदे को गुनाहों से रोक देती है। अगर कोई शख्स नमाज पढ़ने के बावजूद कबीरा गुनाहों का इर्तिकाब करता हो तो यकीनन मज़कूरा तीनों साफ़ में से किसी एक में भी अभी तक खलल मौजूद है, जिसकी इस्लाह ज़रूरी है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से फरमाया, भला मुझे बताओ, अगर तुम में से किसी के दरवाज़े के बाहर नहर हो और वो इसमें रोज़ाना 5 बार नहाए, क्या फिर भी इसके जिस्म पर मैल बाकी रहेगा? सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही मिसाल 5 नमाज़ों की है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके ज़रिए से गुनाह माफ़ करते हैं। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ की, मैंने गुनाह किया है और बतौर सज़ा हद को पहुँचा हूँ, लिहाजा मुझ पर हद कायम करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स से हद का हाल दरियाफ़्त ना किया, यानी ये ना पूछा कि कौन सा गुनाह किया है। इतने में नमाज का वक्त आ गया। उस शख्स ने आप के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ ली तो वो शख्स फिर खड़ा होकर कहने लगा, अल्लाह के रसूल, तहकीक में हद को पहुँचा हूँ, लिहाजा मुझ पर अल्लाह का हुक्म नाफिज़ कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने हमारे साथ नमाज नहीं पढ़ी? उसने कहा, पढ़ी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तेरा गुनाह बख्श दिया है। सुभान अल्लाह। व्यूअर्स, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत और बख्शिश कितनी वसी है कि नमाज़ पढ़ने के सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसका गुनाह, जिसे वो अपनी समझ के मुताबिक हद को पहुँचना कह रहा था, माफ़ कर दिया। इससे ही पता चला कि नमाज गुनाहों को मिटाने वाली है। सुभान अल्लाह। सैयदना इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो उसके गुनाह उसके सर और कंधों पर आ जाते हैं। फिर जब वो रुकू या सजदा करता है तो ये गुनाह साक़ित यानी माफ़ हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। सैयदना इबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। जिसने उनके लिए अच्छा वज़ू किया, उन्हें वक्त पर अदा किया, उन्हें खुशू के साथ पढ़ा और उनका रुकू पूरा किया, तो इस नमाजी के लिए अल्लाह का वादा है कि वो इसे बख्श देगा। और जिसने ऐसा ना किया, उसके लिए अल्लाह का अहद नहीं, चाहे तो उसे बख्श दे और चाहे तो उसे अज़ाब दे। सैयदना अम्मारा बिन रवीबा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स आफ़ताब के तुलू व गुरूब से पहले यानी फ़जर और असर की नमाज़ पढ़ेगा, वो शख्स हरगिज़ आग में दाखिल नहीं होगा। ये सही मुस्लिम की हदीस 634 है। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جس شخص نے نماز عشاء باجماعت ادا کی تو اس شخص کے لیے اتنا ثواب ہے گویا اس نے آدھی رات تک قیام کیا، اور جس نے صبح کی نماز باجماعت پڑھی تو اس نے اتنا ثواب پایا جیسے اس نے تمام رات نماز پڑھی۔ سبحان اللہ۔ سیدنا جندب کسری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کی نماز پڑھی وہ اللہ کی ذمہ داری یعنی عہد و امان میں آ گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس فرشتے رات اور دن کو باری باری آتے ہیں۔ یہ آنے اور جانے والے فرشتے نماز فجر اور نماز عصر میں جمع ہوتے ہیں۔ جو فرشتے رات کو تمہارے پاس رہے وہ آسمان پر جاتے ہیں تو ان کا رب ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ اپنے بندوں کا حال خوب جانتا ہے۔ رب پوچھتا ہے، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ فرشتے کہتے ہیں، ہم نے انہیں اس حال میں چھوڑا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے، اور ہم ان کے پاس اس حال میں گئے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، منافقوں پر فجر اور عشاء سے زیادہ بھاری کوئی نماز نہیں۔ اگر انہیں ان نمازوں کا ثواب معلوم ہو جائے تو ان میں سے ضرور پہنچیں، یعنی چاہے انہیں سرینوں کے بل گھسٹ کر ہی کیوں نہ آنا پڑے۔ سرینوں کے بل گھسٹ کر آنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر پاؤں سے چلنے کی طاقت نہ ہو تو ان نمازوں کے ثواب اور اجر کی کشش انہیں چوتڑوں کے بل گھسٹ گھسٹ کر مسجد پہنچنے پر مجبور کر دے، یعنی وہ ہر حال میں پہنچیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز عصر اس قدر پیاری تھی کہ جنگ خندق کے دن کفار کے حملے اور تیر اندازی کی وجہ سے یہ نماز فوت ہو گئی، یعنی یہ نماز قضا ہو گئی، وہ نہ پڑھ سکے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شدید رنج پہنچا۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے، ہمیں کافروں نے درمیانی نماز یعنی نماز عصر سے باز رکھا حتیٰ کہ سورج بھی غروب ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے قبروں اور گھروں کو آگ سے بھر دے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک قبیلے کے 2 شخص ایک ساتھ مسلمان ہوئے، ان میں سے ایک جہاد فی سبیل اللہ میں شہید ہو گیا اور دوسرے صاحب 1 سال کے بعد فوت ہوئے۔ سیدنا طلحہ رضی اللہ عنہ نے خواب میں دیکھا کہ وہ صاحب جن کا 1 سال بعد انتقال ہوا اس شہید سے پہلے جنت میں داخل ہو گئے۔ سیدنا طلحہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، مجھے بڑا تعجب ہوا کہ شہید کا رتبہ تو بہت بلند ہے، اس لیے جنت میں اس سے پہلے داخل ہونا چاہیے تھا۔ میں نے صبح کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خود ہی اس تقدیم اور تاخیر کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کا بعد میں انتقال ہوا کیا تم اس کی نیکیاں نہیں دیکھتے کس قدر زیادہ ہو گئیں؟ کیا اس نے ایک رمضان کے روزے نہیں رکھے اور سال بھر کی فرض نمازوں کی 6000 یا اتنی رکعتیں زیادہ نہیں پڑھی؟ یہ دونوں صحابی مہاجرین میں سے تھے اور دونوں نے اکٹھے ہجرت کی تھی۔ جہاد وغیرہ تمام اعمال صالح میں بھی یہ دونوں یکساں شریک تھے۔ ان میں سے ایک میدان جہاد میں شہید ہو گیا اور دوسرا جہاد کی تیاری میں مصروف اور مرابط رہا اور ساتھ ساتھ اعمال صالح بھی کرتا رہا۔ چونکہ حدیث میں آیا ہے کہ مرابط کا اجر و عمل جاری رہتا ہے، لہٰذا یہ اپنے اس بھائی سے بڑھ گیا جو پہلے شہید ہوا تھا۔